नाज़रीन इकराम, नमक की कान में काम करने वाली सरमायाकार कंपनी मेरिकल साल्ट वर्क्स की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में गुलाबी नमक, जिसे हिमालय नमक भी कहा जाता है, कि इतने ज़खायर मौजूद हैं जिन्हें सारी दुनिया को 1000 साल तक बरामद किया जा सकता है। पिंक साल्ट की कीमत आम समुद्री नमक से 20 गुना ज़्यादा होती है। कई तरह के फ़वाइद की वजह से इस नमक की सारी दुनिया में बड़ी डिमांड मौजूद है। पिंक साल्ट में कैल्शियम, पोटाशियम, आयरन, मैग्नीशियम और सोडियम की मुनासिब मिकदार मौजूद होती है। गुलाबी हिमालयाई नमक में समुद्री नमक के मुकाबले में आला मादनी मवाद मौजूद होता है। इसमें आम नमक के मुकाबले में कम सोडियम क्लोराइड होता है। इंटरनेशनल मार्केट में 1 किलोग्राम पिंक साल्ट की कीमत तकरीबन $6 तक है। बाज़ कंपनियां इस नमक को अपनी पैकेजिंग और टैग के साथ मज़ीद महंगा फ़रोख्त कर रही हैं। भारत एक अरसा तक पाकिस्तान से गुलाबी नमक तकरीबन ₹3 में ख़रीद कर अपनी पैकिंग के साथ $3 में फ़रोख्त करता रहा है, वो भी हिमालय ब्रांड के नाम से। जबकि भारत के अलावा अफ़गानिस्तान और ईरान भी इस नमक को दुनिया में एक्सपोर्ट करते चले आ रहे हैं। हैरत की बात यह है कि नमक की ये किस्म सिर्फ पाकिस्तान में ही पाई जाती है। गुलाबी नमक के पाकिस्तान में ज़्यादातर ज़खायर सूबा पंजाब में ज़िला जेहलम के इलाके खेवड़ा, मियांवाली के इलाके कालाबाग और ज़िला खोशाब के इलाके वर्षा में मौजूद हैं। सबसे बड़ी साल्ट रेंज जेहलम से सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला कोहाट के दरमियान पहाड़ी सिलसिले में मौजूद है और यहाँ द्यो हेकल पहाड़ों की लगभग 300 किलोमीटर की एक पट्टी गुलाबी नमक के ज़खायर पर मुश्तमिल है। पाकिस्तान में पाए जाने वाले पिंक साल्ट यानी गुलाबी नमक की मज़ीद तलाश और पैदावार बढ़ाने के लिए एक बैनुल-अक़वामी कंपनी ने इब्तदाई तौर पर यहाँ $20 करोड़ की सरमायाकारी का ऐलान किया है और कंपनी के चीफ कम्युनिकेशन ऑफिसर्स का कहना है कि ये पाकिस्तान के लिए पिंक गोल्ड है। नाजरीन, गुलाबी नमक की तारीख जुरासिक दौर से जा मिलती है। रिसर्च के मुताबिक हिमालयाती गुलाबी नमक 250 मिलियन साल पहले जुरासिक दौर में तश्कील पाया था। ये कुदरती तौर पर हिमालय के पहाड़ों में पाया जाता है और कई सदियों से इसे एक कीमती मसाला समझा जाता रहा है। इन पहाड़ों के अंदर कदीम समुद्री तहें मौजूद हैं जहां से ये नमक निकाला जाता है, जो कभी किसी दौर में लावे से ढक गई थीं। पाकिस्तान के पास पिंक गोल्ड का कीमती खजाना आज़ादी के बाद से है और मुल्क आज़ाद हुए 76 बरस हो चुके हैं, लेकिन किसी हुकूमत या मुल्की सरमायादार ने इस कीमती नमक की कदर नहीं जानी और हमसाया मुमालिक इसे सोना बनाकर दुनिया को फरोख्त करते रहे, जबकि पाकिस्तान इन 76 बरसों में इस नमक से $बिलियन ज़र मुबादला हासिल कर सकता था। गुज़िश्ता चंद सालों से पाकिस्तान में मौजूद पिंक साल्ट ज़ेरे बहस रहा है और इसी वजह से इसे हुकूमती तवज्जो भी हासिल हुई है। रवां साल इस्लामाबाद में पाकिस्तान मिनरल समिट का इनेकाद किया गया था, जिसका मकसद मुल्क में मादनियात के शोबे में गैर मुल्की सरमायाकारी को फ़रोग़ देना था। समिट में दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक से मुतअल्लिका हुक्काम और कंपनियों के नुमाइंदों ने शिरकत की थी। समिट में शिरकत करने वालों में सऊदी अरब के नायब वजीर बराए कानकुनी सनत व मादनियात खालिद बिन सालेह अल मदफ़र भी शामिल थे, जहां एक अमरीकी कंपनी मेरिकल साल्ट वर्क्स ने हुकूमत पाकिस्तान के साथ मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। अमरीकी कंपनी दाऊद खेल स्पेशल इकोनॉमिक जोन में पिंक साल्ट प्लांट लगाएगी, जो साल्ट रेंज के सेंटर में मौजूद है। कंपनी पाकिस्तान में वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी कायम करके 2025 के अवाइल में काम शुरू कर देगी। पाकिस्तान में पिंक साल्ट के जिन ज़खायर का अभी तक मालूम है, ये ज़खायर अगले 1000 साल तक दुनिया को सप्लाई किए जा सकते हैं और अगर यहाँ से नमक सारी दुनिया को भी सप्लाई किया जाए तो भी ये ख़त्म नहीं होगा। खाने में इस्तेमाल होने वाले गुलाबी नमक से तैयार मसनूआत में लैंप और बाज़ दीगर आराइशी सामान भी शामिल है और तवक्को है कि बैनुल-अक़वामी सरमायाकारी से ये सनत भी परवान चढ़ेगी। नाज़रीन इकराम, मेडिकल साइंस के मुताबिक गुलाबी हिमालयाती नमक की खालिस तरीन किस्म है
کیونکہ اس میں کوئی کیمیکل یا زہر نہیں ہوتا۔ ان میں تقریباً 84 معدنیات پائی جاتی ہیں جو ان کے چھوٹے مالیکیول سائز کی وجہ سے انسانی جسم میں آسانی سے جذب ہو سکتے ہیں۔ گلابی ہمالیاتی نمک کا استعمال قدیم یونانیوں نے ہوا کے راستوں کو صاف کرنے اور سانس لینے میں بہتری کے لیے کیا تھا۔ ہمالیاتی نمک کے لیمپ، پولن، دھواں اور دیگر آلودگیوں کو دور کرنے کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں جو سانس کے مسائل کا خطرہ بڑھا سکتے ہیں۔ ہمالیاتی نمک کے انہیلر سانس کے نظام کو صاف کرنے میں مدد کر سکتے ہیں اور دمہ، بخار اور الرجی کی علامات کو دور کر سکتے ہیں۔ گلابی ہمالیاتی نمک ہڈیوں کے انفیکشن اور دمہ جیسے حالات کی علامات کو کم کر سکتا ہے۔ پنک سالٹ پاکستان کا بہت بڑا اثاثہ ہے۔ اس کو اچھے طریقے سے دنیا میں پاکستان کے نام سے متعارف کروانے سے نہ صرف ملک کا بین الاقوامی منڈیوں تک نام ہو سکتا ہے بلکہ اس سے ملکی ایکسپورٹ کی راہیں مزید ہموار ہو سکتی ہیں۔ ناظرین، یہ کس قدر دلچسپ حقیقت ہے کہ پاکستان میں کوئلے، معدنی نمک، کرومائٹ، باکسائٹ، خام لوہے، سنگ مرمر، قدرتی گیس، قیمتی پتھروں اور دیگر معدنیات کے وسیع پیمانے پر ذخائر موجود ہیں، لیکن ان قدرتی وسائل کو غلط حکمت عملی اور ناقص منصوبہ بندی کی وجہ سے ملکی اور قومی مفاد کے لیے استعمال میں نہیں لایا جا سکا، اور نہ ہی ان قدرتی وسائل کے حصول کے لیے جدید طریقے استعمال کیے گئے جن سے اس کی مارکیٹنگ کر کے اس کی ایکسپورٹ میں اضافہ کیا جا سکتا تھا۔ پاکستان کے گلابی نمک کو کئی غیر ملکی کمپنیاں کوڑیوں کے باؤ خرید کر اس کی شاندار پیکیجنگ کر کے بین الاقوامی مارکیٹ سے لاکھوں ڈالرز منافع کماتی چلی آ رہی ہیں۔ حالانکہ یہ کام حکومت کے علاوہ کئی ملکی پرائیویٹ کمپنیاں بھی کر سکتی تھیں۔ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پنک سالٹ کے بڑے اور وافر ذخائر موجود ہیں، لیکن پھر بھی نمک کی ایکسپورٹ سے سالانہ $70 ملین حاصل ہوتے رہے ہیں، جبکہ ماہرین کے مطابق پاکستان اس نمک سے کم از کم سالانہ $12 بلین تک زر مبادلہ حاصل کر سکتا تھا۔ نئے معاہدوں کے مطابق گلابی نمک اب پاکستان سے باضابطہ طور پر امریکہ اور دیگر ممالک کو درآمد کیا جا سکے گا۔ سال 2021 میں بھارت نے باسمتی چاول کو انڈین پروڈکٹ قرار دلوایا تھا، جس کے بعد پاکستان نے بھی جیوگرافیکل انڈیکیشنز قانون کے تحت پنک سالٹ کو پاکستانی پروڈکٹ کے نام سے رجسٹرڈ کروایا تھا، کیونکہ یہ خالص پاکستان میں پیدا ہونے والی پروڈکٹ ہے اور اسے دنیا میں برآمد اور فروخت کرنے کا حق صرف پاکستان کو حاصل ہے۔ ناظرین، پاکستان اپنے قدرتی وسائل کو اگر ٹھیک طرح سے استعمال کرے تو ہماری قومی معیشت کو براہ راست فائدہ ہو سکتا ہے، اور بیرونی قرضوں سے نجات بھی انہی وسائل کے صحیح استعمال سے مل سکتی ہے۔ بیرون ممالک کشکول لیے بھیک مانگنے کے بجائے اگر پاکستان کی حکومتیں اپنے ذرائع کو بہتر استعمال کر لیتیں تو آج ملک ترقی کی راہوں پر گامزن ہوتا۔ پاکستان میں دنیا کے بڑے سونے اور تانبے کے ذخائر موجود ہیں، متبادل ایندھن کے طور پر کوئلہ موجود ہے، قدرت کا انمول تحفہ دنیا کی بنیادی ضرورت پنک سالٹ یہاں موجود ہے۔ اگر پاکستان خود نہیں تو چین یہاں سرمایہ کاری کر سکتا تھا۔ پاکستان اس نمک کی برآمدات بڑھا کر سالانہ اربوں ڈالر حاصل کر سکتا ہے، اور یہ ایک زرعی ملک ہے۔ کسانوں کو جدید زراعت کے طریقے سکھا کر نہ صرف یہ ملک زراعت میں خود کفیل ہو سکتا ہے بلکہ دنیا کو بھی اپنی زراعت ایکسپورٹ کر سکتا ہے۔ بہتر حکمت عملی اپنا کر ان تمام قدرتی وسائل سے ہماری قومی معیشت کو براہ راست فائدہ پہنچ سکتا ہے اور ہمیں بیرونی قرضوں اور کشکول سے ہمیشہ کے لیے نجات مل سکتی ہے۔